अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे यौम आज़ादी हंदिस मौकस पे सदर हंद सुन लूकन खिताब मुल्क ब्रोह पकनाने बापत रलित मिलत काम करन सठा जरूरी रामनाथ कोविंद। पंद्रह अगस्त तकरीब नजर तल थवित वादी मज सिक्योरिटी सख्त शेर कश्मीर स्टेडियमस कुन इन गन वाजन वत बंद शहरस मज खसूसी नाक। आंगनवाड़ी वर्कर्स एंड हेल्पर्स एसोसिएशन तरफ शुपियनस मज एहतजाज इंतजामिया खिलाफ नारेबाजी मसलन रावन मुजाहरीनो मांग। तो नाजरीन पेश खबरन हंद तफसील। सदर हिंद रामनाथ कोविंदन यौम आज़ादी हंदिस मौकस पे लूकन खिताब करान वोनमुत ज मुल्क ब्रोह पकनाने बापत जरूरी रलित मिलत यह काम करने यल जन तमो वोन ये लूकन हंद मफाद नजर तल थवित मरकजी सरकार तरफ कईया अहम फैसले निन आई तत गरीबी हंद सुत्र बोन जिंदगी गुजर बसर करने वालन लूकन हंद बापत कईया स्कीम मुतारिफ करने आमच तो लूकन तज इन स्कीमन हंद फायदे तुलन। सदर रामनाथ कोविंदन खिताबस दौरान ओलंपिक खेलन मज हिस्स निन वाले भारतीय खिलाड़ियों हज जिक्र करान वोनमुत यमो खिलाड़ियों तरफ टोक्यो जापानस मज मुल्कुक नाव रोशन कोरमुत। 15 अगस्त तकरीब नजर तल थवित ये वादी मज सिक्योरिटी सख्त बंदोबस्त करने आमत यथ दौरान प्रेत जिलस मज फोर्सेस एहलकारों तरफ खसूसी नाक लागन आमत तो नाकन दौरान गाड़ी वाले तो वत पकवन हज तलाशी हेने पत तिमन ब्रोह पकनुक इजाजत दिन तत दोमन जिलन सान शहर श्रीनगर मज सिक्योरिटी एहलकारन हज हुरेमान छक तैनात करने आमच। यौम जमहूरी किस मौकस पे ये वादी मज सारवी खुद बड़ तकरीब शहर कश्मीर स्टेडियमस मज मुनक़द सपद ये LG मनोज सिन्हा कौमी परचम लहरानस अलाव मार्च पास्टस पे सलामी रटन तत शहर कश्मीर स्टेडियमस अंद पक सिक्योरिटी हज सख्त बंदोबस्त करने आमत यथ दौरान फोर्सेस एहलकारों तरफ स्टेडियमस कुन इन गसन वाजन वत आमद रफ्त बापत बंद करने आमच। ये सिक्योरिटी सूरत हाल दौरान सिक्योरिटी मजीद सख्त करने आई तत सिक्योरिटी सूरत हाल नजर तल थवित इंतजामिया तरफ शाम पत हुक्मनाम जारी करने आमुत यथ मज वन आमुत जे पगह रोज बानहुल वर्मुल रेल सर्विस मोतल। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान आज NIT श्रीनगर दौर कोरमुत यथ दौरान तिमन हमरा इंतजामिया दोयम अफसर त मौजूद दौरस दौरान ये तिमो जिम सेंटर इफ्तिताह कोर दौरस दौरान ये तिमो जिम सेंटर इफ्तिताह कोर तो गर्ल्स हॉस्टलस कन कन लज तत अफसरन हज मीटिंग हूं सांझ करने आमुत यथ दौरान मुख्तलिफ कोर्सन हवाले कथन दल दिन आव। अत मौकस पे ये मुंतजमीनों तरफ NIT किस कामकारस हवाले LG मनोज सिन्हा तफसीली जान फराम करने आय तत मनोज सिन्हान इंतजामिया पे जोर दितमुत कामकार मजीद बेहतर तो फाल बनाने बापत गन संजीद कदम तुलने यीन। ये जन मनोज सिन्हान अत मौकस पे वोन तलीमी निज़ाम मजीद कारगर तो बेहतर बनाने बापत इंतजामिया तरफ कईया संजीद कदम तुलने आमत। पंद्रह अगस्त तकरीब ब्रोह ये सोशल मीडिया पे बुरहान मोइन सिंदिस वालिद मुजफ्फर अहमद वानिस हवाले कईया खबर सोशल मीडिया पे मकबूल सपज मज तत मुजफ्फर अहमद वानियन यमन खबरन हज तरदीद करान वोनमुत यमन खबरन मज कह हकीकत बल्कि अकिस मुनज़म सच तहत यह खबर सोशल मीडिया पे मकबूल करने कोशिश करने यवान। ये जो आपने दो बातें मुझसे पूछी है, एक कि मुझे झंडा लहराना है तो मुझे इसमें वार्न किया गया है, ये भी रूमर है, और जो दूसरी बात है कि मैंने रिज़ाइन किया है, ये भी रूमर है। कोई मुझसे कोई बात नहीं हुई है। मेरे नाम पर खुसूसी कोई पर्टिकुलर ऑर्डर नहीं हुआ है और न मुझे रिज़ाइन करने का कोई इरादा है। ये जो भी चल रहा है इस फेसबुक पर या
मीडिया में चल रहा है, सोशल मीडिया में, ये सब कुछ गलत है। मैं इसको रिफ्यूट करता हूँ, ये गलत है। सारे हेड स्कूलों के बारे में जो ऑर्डर निकला है तो इसमें हर कोई स्कूल आता है। मैंने अभी बोला कि मेरे नाम पर खुसूसी कोई ऑर्डर नहीं है। आंगनवाड़ी वर्कर्स एंड हेल्पर्स एसोसिएशन तरफ आज शुपियनस मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत यथ दौरान एहतजाज में शामिल वर्कर तो हेल्पर इंतजामिया खिलाफ सख्त नारेबाजी करान। एहतजाज में शामिल वर्करों तरफ वन आमुत योदवे तम महकमस मज पन फरज चुकसान अंजाम दिवान तहम आज ताम तिहद मसले अंजरावनस हवाले कह कदम तुलना आमुत, यम किन तम एहतजाज करनस पे मजबूर सपद। एहतजाज में शामिल वर्करों तो हेल्परों तरफ इंतजामिया मांग करना आमुत ज मसले अंजरावनस हवाले गसन कदम तुलन यीन युत जन तिमन मजीद मुश्किल बेहतरीन पेन। हमारा आज डिस्ट्रिक्ट शुपियन में ये प्रोटेस्ट हो रहा है। वजह है यहाँ पर लड़कियों ने कोविड ड्यूटी दी है बाज़ाब्ता 2020 से 2020 में भी 2021 में भी, लेकिन आज तक उनको कोई इंसेंटिव नहीं मिला है, न कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट है। आप बताएं, अगर एक आंगनवाड़ी वर्कर हेल्पर कोविड पॉजिटिव हो जाएगी तो उसको कोई उसके जो बाल बच्चे हैं बेचारे भूखे मारे जाएंगे, क्योंकि हमारा कोई सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट नहीं है, हमारा कोई एसआरओ नहीं बनता है। बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी हमारे साथ। एक आंगनवाड़ी वर्कर ग्राउंड लेवल पर इतना काम करती है, 18 रजिस्ट्री मेंटेन कर रही है, ऑनलाइन सारी इंफॉर्मेशन देती है, लेकिन अगर ऑनलाइन मोबाइल दिए हैं अभी हाल ही में 2-3 महीने हो गए हैं, लेकिन इसके लिए रिचार्ज नहीं है। हमारा पोषण ट्रैकर चल रहा है, कम से कम 500 रुपया एक महीने का खर्चा जाता है, लेकिन वो 500 कहाँ से आएगा। दूसरा, अगर यूनिफॉर्म दी है हमें डिपार्टमेंट ने, लेकिन उसके लिए स्टिचिंग चार्जेस नहीं दी है, दुपट्टा नहीं दिया, वो हमें मिलना चाहिए। प्रोटेस्ट इसीलिए है कि डेली बेसिस में, मंथली बेसिस पर हमारा ऑनरेरियम वागुजार हो रहा है डिस्ट्रिक्ट शोपियान में। ये इसलिए हो रहा है कि एक वर्कर का मुस्तकबिल तारीख है, हमें अपना मुस्तकबिल, हमारे अपने बच्चों का मुस्तकबिल तारीख है। चूँकि हम पिछले 3 दहाइयों से काम करते हैं इस डिपार्टमेंट में, डीपीसी नहीं हो रही है। एक मैट्रिकुलेट वर्कर अगर सीनियरिटी बेसिस पे ये प्रमोशन मिलती है, एक मैट्रिकुलेट वर्कर को भी प्रमोशन मिलना चाहिए। 30-33 साल हो गए हमें इस डिपार्टमेंट में काम करते हुए, लेकिन ये सरासर हमारे साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। हमें पता ही नहीं होता है कि सीनियरिटी लिस्ट कहाँ पे है, चस्पा किया गया है, क्योंकि हम अपनी मीटिंग हम जोनल हेडक्वार्टर पे करते हैं, हमें कुछ पता नहीं है इस डिपार्टमेंट में हो क्या रहा है। और एक आंगनवाड़ी हमारे बच्चों का मुस्तकबिल तारीख हो रहा है। बोर्डिंग हाउस त्रालस में आज सिख फिरक सत वबस्त लूको तरफ मजहबी तकरीब हुंद सांस करना आमुत, यथ मज लूकन हिंद बड़ी तादाद में शिरकत कर। अत मौके पे ये खसूसी पूजा पाठ करना आव, तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत इलाक त्राल हमेशा रवायती भाईचारस गोड़ बरान रूदमुत, तो यह भाईचार ब्रोह पकन बापत इलाकस मज रोजन वल सिख तो मुसलमान रलित मिलित काम करान। कश्मीर के सिखों की तरफ से मैं ये सरकार को कहूँगा कि पंजाबी ज़ुबान जो है कश्मीर में लागू की जाए। सिख हमेशा ही अपने जो बराबर की भाईचारे हैं उनके साथ प्यार मोहब्बत से रहते हैं, रहते आए हैं और रहेंगे। स्वभाव है हमारा गुरु साहब ने यही सिखाया है, इस्लाम भी यही सिखाता है कि अपने पड़ोसी के साथ संबंध जो है वो अपने अच्छे रखो, चाहे वो पड़ोसी कौन सा भी हो। जिस तरह त्राल की अभी हमने बात की, त्राल में सिजारों की पॉपुलेशन जो है कम से कम 25,000 लोग जो हैं वो 13-14 गाँव में रहते हैं, तो बड़े अच्छे तरीके से रहते हैं। हमारा जो भाईचारा जो कश्मीरियत है पूरे वर्ल्ड पे मिसाल है, और उसकी मिसाल अगर आपको देखनी हो तो त्राल में आके देख सकते हैं हम लोग जो हमारा भाईचारा है। तो जिस तरह जत्थे साहब ने बोला, इस भाईचारे को हमने बढ़ा के रखना और आपस में बहुत प्यार से जिस तरह हम रह रहे हैं पिछले सदियों से, और ऐसे हमने आगे रहना है और आपस में बहुत प्यार से, और हमने खूब तरक्की। सराय डांगरपुर सुंबल बंडपोर पे आमिद अब्दुल मजीद वन श्रीनगर प्रेस कॉलोनी में जराये इबलाग सत कत करान वोनमुत योदवे कह दो ब्रोह तमो पन कूर वरियो सूज, ताहम सह तन पे पुर असरार पे लापता, यम किन वालदेन मज तशवीश पौध सपदमुत। अब्दुल मजीदन लूकन अपील कर्म योदवे तिमन
میسر بانوس حوالہ کان اطلاع موصول سپدِ تم گژھن برائے انسانیت متعلق پُلسہٕ تھانس اطلاع کرٕنۍ. میرا ناو عبدالمجید وانی سرائے ڈانگر پورہ تحصیل سنبل بہت کران اپیل میں ترو یہ بچی جمعہ دہ میسرہ بانو یہ ترو مے گاڑی مز یہ وریو وٲژمٕژ کہین پتہ کور مے أمِس فون أمِس یہ سٲدٕ کدل رنگر سٹاپ وریو اہن حظ تو پتہ کور مے أمِس فون ییٚمِس أمۍ سٕنٛدِس خانٛدارس کوٚر مےٚ فون أمۍ نہٕ حظ تُل نہٕ کِہیٖنۍ بِلکُل أمۍ تُل نہٕ کِہیٖنۍ پتہٕ کٔر مےٚ 4 بجہِ بیٚیہِ فون بٔچی مےٚ دوٚپمَس ژٕ کوٚت وٲژٕکھ دوٚپُن بہٕ وٲژٕس سٲدٕ کدل مےٚ دوٚپمَس کتہِ چھکھ دوٚپُن سٲدٕ کدلہٕ چھَس مےٚ دوٚپُس نیر جلدی تہٕ اَسہِ کٔرۍزِ فون پتہٕ چھُس بہٕ ییٚمِس کران فون تورٕ آو نہٕ فون کِہیٖنۍ واپس مےٚ چھُس کران ییٚمِس فون دپان چھِسس یہِ وٲژا یہِ چھِ دپان نہ پتہٕ شامس مےٚ یور وٲژٕے نہٕ وۄنۍ چھِ یہ آز جمعہ آج چھُ نٔیِم دۄہ مےٚ حظ چھُ پُلیٖسس تہِ ترٛوومُت رپورٹ أمِس حظ گوٚو واریاہ کال مان ژٕ 3 بچہِ حظ چھِ أمِس اہن حظ ٹھیٖک اوسُس تہٕ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ ٲسۍ کران یہِ مُژکری اَدٕ کیٛاہ نہ حظ شک چھُنہٕ کٲنٛسے پٮ۪ٹھ تہٕ أسۍ چھِ دپان اگر کُنہِ جایہِ آسہِ سُہ دِیِن اطلاع اَسہِ یتھ نمبرس پٮ۪ٹھ 9541025625. وادی کشیر مز ییٚتہِ پُلسہٕ طرفہٕ منشیات مخٲلف مہم جٲری چھِ تَتہِ چھُ ماگم ٹنگمرگہِ منٛز مقٲمی نوجوانو طرفہٕ منشیات مخٲلف مہم شروع کرنہٕ آمٕژ یتھ دوران کیا کنال زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ کاشت سپٕزمٕژ بنٛگ ضایع کرنہٕ آیہِ ییٚلہِ زن مقٲمی نوجوانو طرفہٕ وننہٕ آو زِ یہِ مہم روزِ برٛونٛہہ کُن تہِ جٲری یُتھ زن نوجوان پُے امہِ کہِ استعمال نِش دوٗر تھاونہٕ یِیہِ. آج کا ڈرائیو ہم جوانوں نے اس لیے قدم اٹھایا ہے کہ یہاں پہ ہماری سوسائٹی میں ہے جو نوجوان بہت سارے ہیں ڈرگ میں انوالو ہو رہے ہیں اور جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں گاؤں میں ابھی بھی ندی نالوں پہ جا کے کپڑے اور برتن دھونے کا ٹرینڈ ہے تو ہمارے یہاں جو کافی بہنیں اور مائیں جو ندیوں پہ جا کے کسی کام سے جانا ہوتا تھا ان کی شکایتیں آتی تھی کہ بہت سارے لڑکے جو ہے ان جھاڑیوں کے بیچ میں وہ چرس وغیرہ نکالتے رہتے تھے ان کو انسیکیور فیل ہو رہا تھا تو اس کے لیے آج ہم نے یہ ڈرائیو یہاں پہ سٹارٹ کیا یہ سارا جو ہے یہاں ماگام کے ایریا میں جو بھی یہاں بنگ اگا ہے اس کو ہٹانے کا کہ جس بھی سوسائٹی میں کوئی بھی نوجوان جو ہے کسی غلط کام میں انوالو ہوتا ہے چاہے ڈرگ ہو یا کسی بھی گندے کام میں انوالو ہو وہ سوسائٹی کبھی سیف نہیں رہ سکتی ہے اور اس سوسائٹی میں ان کی اپنی مائیں بہنیں بھی ہوتے ہیں فار دیئر اون سیکورٹی اینڈ سیفٹی ان سے بس یہی میسیج کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ سب چیزیں آپ چھوڑیے اس سے سوسائٹی میں بہت نقصان ہو رہا ہے. یہ نوجوانوں نے قدم اٹھایا ہے کہ ڈرگس کے خلاف کیونکہ ڈرگس کی وبا جو پھیلی ہوئی ہے ہر جگہ اس کے خلاف یہ جوان نکلے ہیں جہاں کہیں بھی خود رو یہ بنگ ہوتی ہے جسے چرس بنائی جاتی ہے یہ نوجوان رضاکارانہ طور پر نکلے ہیں اور اسے ختم کر رہے ہیں اور لوگوں میں بیداری کا ایک احساس دے رہے ہیں کہ بہرحال ڈرگ سے بچنا چاہیے ان نشری ادویات سے بچنا چاہیے. تمام لوگ اس کی سراہنا کرتی ہے ان نوجوانوں نے جو یہ کام کیا ہے یہ سراہنی کام ہے. ایسے اقدام اٹھائیں تاکہ اس وبا سے یہ نجات مل جائے. نیگی محلہ حیامہ کپوار کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز صاف چناب ویسے حوالہ کئی پھر متعلقہ محکمہ کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئے تاہم چھ آز تام امہ حوالہ کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف LG انتظامیہ مانگ کرنا آمد علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن تمن مزید مشکل ویترن پین. جناب محمد سلطان ناگی مالا قصبہ حیامہ آبچ پرابلم آب دن ونس نفرس 300 گامس مز 300 مز 200 نفر ونکس میادک پیشنٹ ون کیا کران یت ہندوستان میں روزان اگر یہ کہیں تیل ون صافائی دین کن چلو بی کن دس کووڈ احتیاط کرو احتیاط کرو گند آب پہ کھن ات احتیاط گھس شرین تہ ریکشن کم از کم نفر 30 نفرن میاد دود پریشر دود شُگر گوٚمُت تہِ چھُ پیوان دۄہے اَسہِ ہسپتال گژھُن
ٹیشن اسی گند آب پیوان کھیون نہ واٹر سپلائی نہ کانٛہہ چیز اسی گھر اسی دپان واٹر سپلائی دِیو اسی گند آب سۭتۍ گٔمٕژ خرٲبی اسی بچہِ تہِ بیمار اسی نم بٔڑ بُزرگ یِم تہِ چھِ بیمار یِمن تہِ چھِ پیوان یِہوے گند آب کرُن استعمال تہٕ اس لیے چھِ اَسہِ رِیکشن گٔمٕژ یِمن شُرۍ تہِ چھِ گٔمٕتۍ خراب أسۍ چھِ دپان ڈی سی صٲبس کران گُزٲرِش اَسہِ دِیہِ واٹر سپلائی. اومپورہ بڈگام کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ اخ کثیر رقم خرچ کرت فلٹریشن پلانٹ قائم کرنا آو تاہم چھ آز تام یہ فلٹریشن پلانٹ صحیح طریقہ مز عمل مز ان آمت یم کن عام لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد اومپور علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن ین. صاف لفظن مز اگر تھی وچھو یہ گام کس آب چوان رب سن فضل ٹھیک نتہ کمپلیٹ بیمار گھن لائق تیوتہ رب تر مز کھٹ کم مگر سہ مصیبت تھی وچھو شام کرو میچ پتہ گھو بڑگن تھی وچھو کھانا تہ موبر فرد آ موبر بڈگام کس ناگس پہ کین ہیٚکہِ توران آب اگر بہٕ شام گوس تیٚلہِ چھُس بہٕ ٹیوٗبویلا ویویلا کھنٛڈا کینٛہہ تٔتی کھڑا آب یہِ چھُنہٕ چیوٚن لایق کینٛہہ آب یُس سَمپ بنوو سُہ چھُ بیکار تَتھ چھُنہٕ بنووُکھ سَمپ زٔمیٖن نیوٗ تمن چھنہٕ پیمنٹ تہِ گٔمٕژ کِہیٖنۍ تمو دوٚپمُت پٲٹھۍ یوٗز تہِ کرنہٕ کینٛہہ یہِ چھِ بٔڑ بار مُصیبت اَکہِ لٹہِ چیٖف انجینئرس تانۍ چھِ أسۍ گٔمٕتۍ اَسہِ حظ چھُنہٕ موبرس آبٕے تُہۍ یِیِو پانہٕ ییٚتہِ آب کھسان چھُ زوٗرِ گنڈٕ پٮ۪ٹھ پتہٕ وٕچھو اتھ منٛز کۭژاہ گنٛدگی چھِ اگر سۄ گنٛدگی وٕچھِ نا پٔزۍ پٲٹھۍ لُکھ نہ حظ یہِ ترٛیش چٮ۪نہٕ کینٛہہ بیٚیہِ ہسا صُبحن لُکھ سڑکن پٮ۪ٹھ پروٹیسٹ یہِ چھُ پانہٕ اَسہِ وٕچھمُت ییٚمہِ ساتہٕ اَتہِ بیگ صٲب اوس ایٚگزن أسۍ گٔے تور مگر تُہۍ وٕچھِو چھُ کیٛاہ ڈایپر چپنہِ کھۄر چھِ تتھ منٛز ییٚتہِ آب کھسان چھُ زوٗرِ گنڈٕ واقع زوٗرِ گنڈٕ پٮ۪ٹھ تہٕ پتہٕ ییٚلہِ أسۍ تور چلنہٕ وٲلۍ ییٚلہِ أسۍ تور چلنہٕ وٲلۍ نی تِمو ہووٕے نہٕ پتہٕ سُہ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ بار بار ونُن أسۍ کیٛاہ چھِ چٮ۪وان یہِ چھُ خۄداے سُنٛد فضل أسۍ چھِ زِندٕ. بالکل بیکار پڑا ہے کیونکہ یہاں جو یہ ہاؤسنگ کالونی اومپورہ سے جو زوری گوڑ سے پانی یہ لاتے ہیں وہ ہمارے گاؤں کو وہ فیڈ کرتے ہیں. وہ راستے میں لگ بھگ 100-200 جگہ اس کی لیکیج ہو رہی ہے. ہم نے کئی بار محکمے کو کہا کہ آپ کے پلمبر ہیں آپ کے یہ ملازم ہیں ان کو ٹھیک کریے کوئی نہیں سنتا ہے صرف ضائع ہو جاتا ہے ہمارے گھروں پر پانی پہنچتا نہیں ہے. تو جو انہیں سمپ بنایا تھا وہ سمپ بھی بیکار پڑا ہے. اس میں جو کوڑے کرکٹ وہ ادھر لاتے ہیں بچے وہ ڈالتے ہیں اس میں. اگر وہ تیار ہو جاتا تو کیا آپ کو وہ اس سے تھوڑا فرق ہو جاتا ہے مگر تو گورنمنٹ تو چاہتے نہیں. نگین پورہ کوکا بستی کاج گنڈ کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے علاقہ مز صاف چناب چہ ویسے حوالہ کئی پھر حکامن زان فراہم کرنا آئی تو حکاموں طرف کئی پھر صاف چناب فراہم کرنک یقین تہ دن آو تاہم چھ آز تام کان سنجیدہ قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ مانگ کرنا آمد علاقہ مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. نام مشتاق احمد کوکا ہے سر. میں ہندوستان میں اس کا بہت شکر گزار ہوں. ہم نے بہت سے اطلاع کیا تھا کوئی ہماری سنوائی نہیں کر رہا ہے. اس وقت موقع پہ آپ ہو یہاں پہ جو یہاں یہ ٹنکی ہے سمپ بنا ہوا ہے اس میں کتنی گند ہے وہ اپنے آنکھوں کے سامنے ہے. جو ملازمین آتے ہیں اور جو یہ ٹنکی ہے بالکل خستہ حال ہے. اس میں پانی جمع نہیں رہتا ہے کوئی فلٹریشن نہیں ہے کوئی کچھ نہیں ہے. چشمے کا پانی ہے اس کا کوئی ہم نہیں کہہ سکتے ہیں بالکل صاف پانی تھا مگر ٹانکی بالکل خستہ حال ہے اور ٹانکی میں پانی جمع نہیں ہو رہا ہے. جو اس کی پائپیں ہیں وہ بالکل ٹوٹی ہیں. ناظرین کشر خبرنامہ جاری یہ نمو اخ تجارتی وقفہ. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا پل میں